मोमी पूरी नहीं करता तो सोहर को सोहर मानने के लिए तैयार नहीं, हसबैंड को हसबैंड मानने के लिए तैयार नहीं। मेरे दोस्तों वो फातिमा, वो फातिमा मेरे दोस्तों मैं आपको सही बताता हूँ, मोतबर किताबों में लिखा कि हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा फजर की नमाज पढ़ रही है। फातिमा कहना कौन सी नमाज? बैठ कर पढ़ रही। कैसे पढ़ रही? क्यों खड़े होने की ताकत नहीं। मेरे दोस्तों दिल को हिला देने वाली बात है, मेरे जैसा नालायक तो कुछ भी बोले, लेकिन मेरे दोस्तों किताबों में लिखा हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा फजर की नमाज पढ़ रही है और बैठकर नमाज पढ़ रही है इसलिए कि खड़े होने की ताकत नहीं। खैर फजर की नमाज हो गई, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने फजर की दो सुन्नत भी बैठकर पढ़ी और फजर की दो फर्ज भी बैठकर पढ़ी। उसके बाद हाथ उठा के रो रही, क्या रो रही, क्या कह रही मेरे दोस्तों? हजरत फातिमा कह रही अल्लाह ए अल्लाह आज चौथा दिन है मुझे खाने को कुछ नहीं मिला। तो क्या कह रही अल्लाह एक दिन गुजर गया कुछ नहीं मिला, अल्लाह दूसरा दिन गुजर गया कुछ नहीं मिला, अल्लाह तीसरा दिन गुजर गया कुछ नहीं मिला, ए अल्लाह चौथी सुबह कुछ मिलेगा कि नहीं मिलेगा ए अल्लाह। और फातिमा रो होकर कहती कि अल्लाह मैं तो चाहती थी कि खड़े होकर नमाज पढ़ो, मैं तो चाहती थी कि लंबी लंबी नमाज पढ़ो, लेकिन अल्लाह तू जानता है ये फातिमा के पेट में तीन दिन से कुछ नहीं, आज खड़े होने की ताकत नहीं, आज खड़ी हो जाऊंगी तो गिर जाऊंगी, आज खड़ी हो जाऊंगी तो बेहोश हो जाऊंगी। और अगर फातिमा की जुबान मुबारक से निकला ए अल्लाह ने चौथी सुबह ए अल्लाह ये नबी की बेटी के साथ कब तक मामला चलेगा? बच्चा जुमला निकला ये नबी की बेटी के साथ। अरे कहो ना मेरे दोस्तों बातिया समझो, हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया ये नबी की बेटी के साथ कब तक? मेरे दोस्तों बस इतना कहा कि अल्लाह नबी की बेटी के साथ कब तक मामला चलेगा। हदीस पाक में लिखा तरह कल बाबा अहदुम, किसी ने दरवाजा खटखटाया, भाई तो झोपड़े में दुआ मांग रही थी, किसी ने दरवाजा खटखटाया, इन्होंने अपने मुंह पर हाथ फेरा और पूछा कि भाई सुबह सुबह मेरे दरवाजे पर कौन आया? मेरे अंदर तो खड़े होने की भी हिम्मत नहीं, मेरे अंदर तो चलने की भी हिम्मत नहीं। खैर किसी तरह हजरत फातिमा धीरे धीरे खड़ी हुई और दरवाजे पर गई, दरवाजा खोला तो फातिमा हैरान हो गई, कौन थे? उनके अब्बा आका मोहम्मद रसूलुल्लाह। अरे मेरे दोस्तों वो फातिमा ने अब्बा को देखा, अब्बा ने फातिमा को देखा तो क्या कहा, क्या कहा? अब्बा ने कहा देखी बेटी मैं सुबह सुबह क्यों आया, मैं सुबह सुबह क्यों आया? वो बेटी फातिमा तो बैठ गई, खड़े होने की ताकत नहीं। दिखा अब्बा खड़े होने की ताकत नहीं, मुझे नहीं मालूम आप क्यों आए। हुजूर ने फरमाया मैं आया नहीं, मुझे अल्लाह ने भेजा है। अरे कहो ना सुभान अल्लाह, क्या कहा? मैं आया नहीं बेटी, बेटी ने आया नहीं, मुझे अल्लाह ने भेजा। चलो फातिमा घबरा गई, अल्लाह ने आपको भेजा क्या हुआ? फातिमा ने क्या दुआ मांगी? अल्लाह ने मुझे भेजा है। तो अगर फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा रो पड़ी और रोते रोते कहा कि अब्बा एक दिन गुजर गया कुछ नहीं मिला, दूसरा दिन गुजर गया कुछ नहीं मिला, तीसरा दिन गुजर गया कुछ नहीं मिला, और चौथे दिन के फजर की नमाज मैंने बैठ कर पढ़ी, ए मेरे अब्बा कब तक ये मामला चलेगा, कब तक ये मामला चलेगा? अरे मेरे दोस्तों हमारे नबी का दरिया करम जोश में आया, हमारे नबी का दरिया करम जोश में आया। फातिमा कौन सा दिन खाना नहीं मिला? तो फातिमा ने फरमाया अब्बा चौथे दिन की सुबह खाने को कुछ नहीं मिला। हमारे नबी ने क्या फरमाया? या फातिमा इरफाई हती रती, या फातिमा इरफाई हती रती, हमारे नबी पर कुर्बान जाओ, चार फातिमा आगे बढ़ जा, तेरा मुसल्ला उठा ले। वो मुसल्ले पर नमाज पढ़ रही है, जाओ आगे बढ़ तेरा मुसल्ला उठा ले। फातिमा ने कहा मुझे तो चलने की भी ताकत नहीं, कहा बैठे बैठे जा। फातिमा बैठे बैठे गई और जाकर मुसल्ले को उठाया तो हैरान हो गई, मुसल्ले के बीच सोने चांदी के जवाहरात रखे हुए, दिरहम भी है, दीनार भी है, सोना भी है, मुसल्ले के नीचे सब रखा हुआ, सब रखा हुआ। हजरत फातिमा हैरान हो गई, हैरान होकर कहा अल्लाह के रसूल ये क्या, अल्लाह के रसूल ये क्या? जिसके घर में चौथे दिन रोटी नहीं उसके मुसल्ले के नीचे ये कहां से आया? हमारे नबी ने फरमाया फातिमा दो बातें हैं, या वो ले ले या इसको ले ले। अरे समझो क्या फरमाया, या तो वो ले ले या अब्बा को ले ले, किसको चुनती है? वो ले ले दुनिया मिलेगी, ये ले ले आखिरत मिलेगी। मेरे दोस्तों क्या फरमाया, सुनो मेरे दोस्तों हम भी तो बाप है, कोई बाप अपनी बेटी को चौथे दिन जाकर ये कहेगा कि बेटी या तो वो ले ले या ये ले ले, लेकिन हमारे नबी ने कहा या फातिमा मताउ दुनिया कलील वल आखिरतु खैरुल लिमन इत्तका। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ए फातिमा वो दुनिया ले ले या मुझे ले ले, दुनिया खत्म होगी लेकिन तेरे अब्बा की मोहब्बत कभी खत्म होने वाली। फातिमा वो ले ले या ये ले ले। मेरे दोस्तों फातिमा फातिमा थी। अरे कहो भाई फातिमा क्या किया? बिचारी में उठने की ताकत नहीं। मेरे दोस्तों नबी की बेटी है, उठने की ताकत नहीं, घसीट से घसीट के आई नबी के कदम मुबारक को पकड़ लिया।
بھائی نبی کھڑے تھے اپنے ابا کے پاؤں مبارک کو پکڑ لیا اور روتے روتے کہا واہ مر جاؤں گی لیکن یہ قدم کبھی نہیں چھوڑوں گی, مر جاؤں گی, مجھے دنیا نہیں چاہیے, مجھے دنیا نہیں چاہیے, مجھے آپ چاہیے, مجھے آپ چاہیے. میرے دوست قربان جاؤ, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فاطمہ کو اس طرح اٹھایا, بھائی اس طرح ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فاطمہ کو اٹھایا اور اٹھا کر دعا مانگی. بھائی ہمارے نبی نے دعا مانگی, فاطمہ کو کہا تو بھی ہاتھ اٹھا لے, کیا دعا مانگی؟ ہمارے نبی نے دعا مانگی, اے اللہ جو بھوکے کو کھلانے والا, جو پیاسے کو پلانے والا, جو ننگوں کو ٹہلانے والا, اے اللہ میری بیٹی کو کھلا دے, اللہ میری بیٹی کو کھلا دے, اللہ میری بیٹی کو پہنا دے. وہ فاطمہ فرماتی, وہ فاطمہ کیا فرماتی, میرے نبی نے ہاتھ اٹھائے, اس سے پہلے کے ہاتھ نیچے رکھے میرا پیٹ بھر چکا تھا. فاطمہ فرماتی میرا پیٹ بھر گیا, اور فاطمہ فرماتی فرما جو کے بعد اللہ نکل جاؤں. فاطمہ کہتی قسم اللہ کی موت تک کبھی مجھے بھوک نہیں لگی, موت تک کبھی مجھے بھوک نہیں لگی. اب کیا ہوا سننا, ہمارے نبی نے دعا مانگی اور پھر کیا کہا, فاطمہ میں طاقت آ گئی, کھانا مل گیا, کہاں کا؟ جنت کا. کہو نا کھانا مل گیا کہاں کا؟ نبی کی دعا پر کھانا ملا جنت کا, پانی ملا جنت کا, کپڑا ملا جنت کا. اب فاطمہ میں طاقت آ گئی, ہماری نبی نے کہا جاؤ فاطمہ. وہ مصلی اٹھا ہے, اس کے نیچے سونا بھی ہے, چاندی بھی ہے, درہم بھی ہے, دینار بھی ہے. اے فاطمہ وہ تمہیں نہیں چاہیے تو مصلی واپس رکھ دو, جیسا مصلی تھا ویسے مصلی رکھ دو. فاطمہ گئی, سننا میرے دوست فاطمہ گئی, آنکھوں میں آنسو ہے, مصلی کو واپس رکھا. فاطمہ نے یوں ہاتھ مارا اور ہمارے نبی نے فرمایا جا فاطمہ, تو نے مصلی رکھا, اس کے بدلے اللہ نے میرے امتیوں کو معاف کر دیا. اے فاطمہ تو نے مصلی رکھا, اللہ نے میرے امتیوں کو. میرے دوستو میری ماں بہنیں بتائے کب یہ فاطمہ کا حق ہم ادا کریں گے؟ ارے کوئی کر سکتا؟ جو اسے کہو میرے دوستو کوئی کر سکتا؟ اللہ تعالیٰ ہم کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. میرے دوستو فاطمہ کے عجیب عجیب واقعات کتابوں میں لکھے ہیں, لیکن میری بھی ہمت ہار جاتا ہوں, تھک جاتا ہوں. میرے دوستو میں نے حضرت علی کی بات بتائی, حضرت فاطمہ کی بات بتائی. اب میرے دوستو بتاؤ, وہ علی جس کا ایمان پہاڑ کی طرح ہوگا اور وہ فاطمہ جس کا صبر پہاڑ کی طرح ہوگا, اس کے پیدا ہونے والا بیٹا حسین کا کتنا کمزور ہوگا؟ ارے ہوگا بھی نہیں کمال میرے دوستو. ارے ساتھ میں کہو حضرت حسین کا کمال ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ بلکہ اگر آپ کو دیر میں ہوتی ہو تو میں وہ واقعہ بتاؤں کہ اللہ کے رسول کو حضرت حسن اور حسین سے بڑی محبت تھی. بتاؤ واقعہ. اس لیے ہم کو حضرت حسین کے بارے میں سنتے, کبھی حضرت حسن کے بارے میں ہم نے سنا نہیں. لیکن اللہ کے رسول کو اگر حسین سے محبت تھی تو اللہ کے رسول کو کس سے محبت تھی؟ لیکن اتنا لکھا ہے کتابوں میں, بھائی معاف کرنا, کتابوں میں اتنا لکھا ہے کہ حسن بہت شان طبیعت کے تھے اور حسین بہت حرکت والے. بھائی دیکھا ہوگا ہمارے بیٹے بھی دو طرح کے ہوتے, کبھی بیٹا بالکل شانت ہوتا اور کوئی بیٹا ایسا ہوتا لگتا چوتھے مالے سے خود پڑھ گیا. ہوتا کہ نہیں حسین خود والا. تو حضرت حسین کا معاملہ کچھ ایسا تھا. اب ایک مرتبہ کیا ہوا, میرے دوست میں سے محبت بتاتا. ایک مرتبہ کیا ہوا, رات کا وقت ہے, اللہ کے رسول آرام کر رہے ہیں. سننا, ایک رات کا وقت ہے, اہل بیت آرام کر رہا. کون آرام کر رہا؟ اور اہل بیت سے بڑھ کر کوئی پاک ہوگا؟ ارے کون ہے اہل بیت سے بڑھ کر کوئی پاک ہوگا؟ میرے دوست ایک گھر ہے, ایک گھر میں اللہ کے رسول بھی آرام کر رہے, فاطمہ بھی آرام کر رہی, حضرت علی بھی آرام کر رہے, حسن بھی آرام کر رہے, حسین بھی آرام کر رہے. کتنے رات کا وقت ہے, سناٹا چھایا ہوا ہے. رات کو بڑے بیٹے اٹھ گئے. کون دوست کو بڑے بیٹے کون؟ حضرت حسن اٹھ گئے. اب بیٹے تھے بھائی, اس وقت ان کی عمر 6 سال کی تھی. کتنی سی عمر؟ 6-7 سال کی عمر کی. حضرت حسن بڑے بیٹے اٹھ گئے اور اس نے کیا کہا, مجھے پانی چاہیے. بھائی سب بچہ چلتا کہ نہیں چلتا؟ اس نے کہا کہ مجھے پانی چاہیے, مجھے پانی چاہیے. میرے دوست ماں بھی سو رہی, ابا بھی سو رہے, حسین بھی سو رہے. کون اٹھ گئے؟ کون اٹھ گئے؟ آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ گئے. اٹھ گئے اور دیکھا کہ بیٹا پانی مانگ رہا. حضرت حسن بھائی بڑے بیٹے پانی مانگ رہے تو کیا کہا؟ کہا کیا کہا؟ حسن فکر مت کر, میں ابھی باہر جاتا ہوں. میرے دوستو اللہ کے رسول چاہتے ہیں آدھی رات کو باہر نکلے, محبت دیکھنا. ارے کوئی اور باپ ہوتا تو فاطمہ کو اٹھا دیتا, کوئی اور باپ ہوتا تو علی کو اٹھا دیتا کہ تیرے بیٹے کو سنبھال. لیکن اللہ کے رسول نے کسی کو اٹھایا نہیں. باہر گئے, باہر حضرت علی کی بکری تھی. بھائی باہر کیا تھی؟ حضرت علی کی بکری تھی اور اس کے تھن خوش ہو گئے تھے. لیکن ہمارے نبی نے اپنا مبارک ہاتھ بکری کے تھن پر رکھا, تھن میں دودھ آ گیا. ہمارے نبی نے پیالے میں بھر لیا اور پیالے میں بھر کے اندر گئے اور کہا, حسن تو نے پانی مانگا, نبی تجھے دودھ پلائے. تو نے پانی مانگا, نبی تجھے. ابھی تو ہمارے نبی حسن کو پلانے جاتے تھے کہ دوسرا بیٹا اٹھ گیا. اور کیا کہا؟ کیا کہا ہے نانا؟ پہلے مجھے, پہلے ان کو نہیں.
میں حضرت حسین بھی چھوٹے تھے جس کرنے لگے پہلے مجھے پھر اور ہمارے نبی چارہ کھینچ رہے کہ میں پہلے حسن کو پلاؤں گا اور وہ کہتے نہیں پہلے میں پیوں گا. ان دونوں کی جد میں ماں اٹھ گئی. کون ماں اٹھ گئی؟ تو فاطمہ اٹھ گئی. تو فاطمہ نے دیکھا کہ ہمارے نبی حسن کی طرف پیالہ بڑھا رہے اور حسین کھینچ رہے, ہمارے نبی حسن کی طرف پیالہ بڑھا رہے اور وہ چھوٹے بیٹے حسین کھینچ رہے. تو فاطمہ کی زبان سے نکلا آپ کو حسن سے محبت ہے. کیا حسین سے محبت نہیں ہے؟ ارے آپ کو حسن سے محبت, حسین سے محبت نہیں. ہمارے نبی کے آنکھوں میں آنسو آ گئے. کہا بیٹی فاطمہ محبت تو دونوں سے ہے لیکن پہلے حسن نے مانگا تھا, اگر حسین کو دے دوں گا تو انصاف کون کرے گا؟ پہلے حسن نے مانگا تھا, حسین کو دے دوں گا تو انصاف کون کرے گا؟ پھر ہمارے نبی نے حسن کو پلایا, حسین کو پلایا اور پیالے میں دودھ تھا فاطمہ کو پلایا. جب فاطمہ نے بھی دودھ پی لیا تو ہمارے نبی نے فرمایا بیٹی فاطمہ سن, تو میں یہ حسن یہ ہوتے اور یہ سوئے ہوئے ابھی تک اٹھے نہیں, حضرت علی ابھی تک اٹھے. تو ہمارے نبی نے فرمایا اے فاطمہ سن, تو میں حسن ہوتے اور یہ سوئے ہوئے علی جیسے کہ اس گھر میں ہے, قیامت کے میدان میں ہم پاسے خدا کے عرش میں کھڑے ہو جائیں گے. ہم جیسے اس گھر میں ہیں, قیامت کے میدان میں ہم پاسے خدا کے عرش میں کھڑے ہونے والے ہیں. اور خدا کا سایہ ایسا سایہ ہوگا کہ قیامت کے دن اس کے سایہ کے سوا کوئی سایہ بھی نہیں ہوگا. میں نے دوست سے بتاؤ حسن حسین سے محبت کی کہیں؟ ایک واقعہ بتاؤ, ہنسنا بھی آئے گا, بتا دوں آپ کو, بتا دوں حسن حسین کا واقعہ بتاؤ. بڑا پیارا واقعہ, آپ نے دیکھا ہوگا, دو بیٹے ہوں گے, کبھی یہ کوئی کتاب میں لکھتا ہے کبھی وہ کتاب میں لکھتا, پھر دونوں پوچھتے کس نے اچھا لکھا. ارے اس کے لیے نہیں پوچھے, اگر اس نے بھی ایک لائن ماری ہوگی اس نے بھی ایک لائن نکالی ہوگی. ایسا ہوتا نہیں ہوتا. تو مطلب دو چمڑے کے ٹکڑے, سنا دو بڑے بڑے چمڑے کے ٹکڑے, ایک حسن کے آپ نے حسین کے آپ نے, حضرت حسن نے کچھ لکھا حضرت حسین نے کچھ لکھا اور دونوں نے لکھنے کے بعد اپنے ابا کو کہا ابا بتاؤ ہم دونوں سے کس نے اچھا لکھا. اور جیسے بچے لوگ کرتے نا سلیٹ پر لکھتے ہیں کتابوں میں لکھتے, تو حضرت حسن نے چمڑے کے ٹکڑے پر لکھا, حضرت حسین نے کچھ چمڑے کے ٹکڑے پر لکھا اور اپنے ابا کو بتا کے بتاؤ حسن نے اچھا لکھا, بڑے بھائی نے اچھا لکھا یا چھوٹے بھائی حسین نے اچھا لکھا. اب ابا کہے تو کیا کہے, حسن کو کہے تو حسین کا دل دکھے, حسین کو کہے تو حسن کا دل دکھے. ابا نے دونوں دیکھا, ایسا مجھ سے مت پوچھو اپنی اما سے پوچھو. کیا کہا, مجھ سے مت پوچھو, کس سے پوچھو؟ اپنی اما سے پوچھو. تو دونوں کے دونوں ماں کے پاس گئے, کون ماں؟ فاطمہ کے پاس گئے. دونوں بچے گئے کہ اما میں نے اچھا لکھا, حسن کا میں نے اچھا لکھا, حسین کا میں نے اچھا لکھا, اما بتاؤ کس نے اچھا لکھا. اما نے دونوں چمڑے کے ٹکڑے اٹھا کر دیکھے, کس کے بارے میں کہے؟ اما نے کہا مجھے مت پوچھو, جاؤ نانا سے پوچھو. تو اس سے پوچھو نانا کون؟ اور دونوں جھوٹے بیٹے تھے بچے, بھائی بازو میں تو گھر تھا, دوڑتے دوڑتے گئے دونوں گئے نانا جان نانا جان آقا محمد رسول اللہ کے سامنے, حسن بھی حسین بھی ایک ہی گود میں ایک ہی گود میں. اور دونوں نے چمڑے کا ٹکڑا دیا, نانا میں نے اچھا لکھا, نانا میں نے اچھا لکھا. حسن کہے میں, حسین کہے میں. نانا آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھا, کبھی ادھر دیکھے کبھی ادھر دیکھے کبھی ادھر دیکھے کبھی ادھر دیکھے. کیا کہا؟ کہا میں نہیں بتاؤں گا, جبرائیل آئیں گے تو بتا دیں گے. میں نہیں بتاؤں گا, دل دکھے گا نا, جبرائیل آ کے بتا دیں گے. سنا کے بس یہ کہنا تھا, اگر جبرائیل آ گئے ہمارے نبی نے فرمایا لو آ گئے, لو آ گئے جبرائیل آ گئے. ہمارے نبی نے دونوں چمڑے کے ٹکڑے جبرائیل کو دے دیے, ایک جبرائیل یہ حسن کا ایک جبرائیل یہ حسین کا. کس نے اچھا لکھا؟ یہ معاملہ بڑا پیچیدہ ہو گیا. حضرت جبرائیل کبھی ادھر کبھی ادھر کہا اللہ کو پوچھ لوں گا, کیا کس کو پوچھ لوں گا؟ دونوں بیٹے کہتے کیا ہوا؟ کہا انتظار کرو اب اوپر سے جواب آئے, اب اوپر سے جواب آئے گا. دونوں بیٹھے. میرے دوستو وہ حسن اور حسین چھوٹے ہیں لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اس روایت کو بیان کرتے قسم اللہ کے دونوں چمڑے کے ٹکڑے غائب ہو گئے. کہاں چلے گئے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے تھوڑی دیر میں, بس سننا تھوڑی دیر میں حضرت جبرائیل آئے اور جنت کا ایک پیڑ لے کر آئے, بچے لے کر آئے جنت کا ایک سیب لے کر آئے اور ہمارے نبی کے ہاتھ میں دونوں چمڑے کے ٹکڑے دے دیے. کہا یہ حسن کا یہ حسین کا اور اللہ نے جنت کا سیب, سیب سمجھتے ہو نا, ایپل, جنت کا سیب دیا اور اللہ نے کہا یہ سیب کو رکھو, اگر حسین کے چمڑے پر چپک جائے تو حسین اچھا لکھتے, حسن کے چمڑے پر چپک جائے تو حسن اچھا لکھتے. سنا تو ہمارے نبی ساتھ نے سیب لیا, حسن حسین کو کہا بھی فیصلہ ہو جائے گا یہ سیب کس کے چمڑے پر لوٹے گا, اس نے اچھا لکھا. سنا کے دونوں چمڑے کو رکھا, سیب کو رکھا, حضرت علی فرماتے قسم اللہ کی آٹومیٹک سیب کے دو ٹکڑے ہوئے, ایک حسن کے چمڑے پر ایک حسین کے, ایک حسن کے چمڑے پر ایک. خدا بتانا چاہتا ہے
कोई हसन को हुसैन के ऊपर, कोई हुसैन को हसन के ऊपर न कहे, वो भी जन्नत का सरदार है, ये भी जन्नत का सरदार है। अरे भाई दोनों है कि नहीं सरदार? अरे साथ में कहते दोनों है कि नहीं सरदार? क्या फरमाया? सैयदा सबा याहनी जन्ना अल हसन वल हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा। जन्नत के सरदार कौन भाई? कह दो कौन? एक हसन, दो के नंबर दो सब गए आप लोग सचे भाई। हसन हुसैन की कौन बात बता दू? हमारे नबी की मोहब्बत बता दू? अरे मेरे दोस्तों, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हसन और हुसैन से इतनी मोहब्बत थी, इतनी मोहब्बत थी। एक मरतबा हमारे नबी इस तरीके से हो गए, जैसे आपने देखा होगा कभी बाप घोड़े की तरह बन जाता है और बच्चे को कहाँ पर दिखा देता है? अपनी पीठ पर दिखा देता। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी झुक गए और अपनी पीठ मुबारक पर आगे हसन को बिठाया, पीछे हुसैन को बिठाया और पूरे घर में हमारे नबी चक्कर लगा रहे, हसन आगे है, हुसैन पीछे है। घर में आ गए हजरत उमर, घर में कौन आ गए? हजरत उमर। हजरत उमर ने क्या जुमला कहा? हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने क्या कहा? काला उमर रजी अल्लाह तआला ने या हसन व या हुसैन निअमती मतिया। हजरत उमर ने फरमाया, ए हसन व ए हुसैन, जिस सवारी पर तुम बैठे हो इससे बढ़कर कोई सवारी नहीं हो सकती। किस पर बैठे थे? कौन किस पर बैठे थे? आका थी ठीक मुबा, और उससे बढ़कर कोई सवारी होगी? अरे जोर से कहो, एक सवारी होगी। हजरत उमर ने कहा, हसन हुसैन ए मासूम बच्चे, तुम जिस सवारी पर बैठे हो इससे बढ़कर कोई सवारी नहीं। अभी हजरत उमर ने इतना कहा कि हमारे नबी ने इसी हाल में फरमाया, क्या फरमाया? वया उमर मर्रा की बहाने आ गई। हमारे नबी ने फरमाया, उमर अगर सवारी बहुत अच्छी है तो ये दो सवार से बढ़कर भी कोई सवार नहीं हो सकता। अरे कहो ना भाई, सुभान अल्लाह। हजरत उमर ने फरमाया, सवारी से बढ़कर कोई सवारी नहीं। तो नबी ने फरमाया, दो सवारों से बढ़कर कोई सवार। कितनी मोहब्बत होगी मेरे दोस्त। अरे होगी ना मोहब्बत। एक मरतबा हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, भाई ये सुनते जाओ वाकियात, सुनो भाई। एक मरतबा हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अली के घर के पास से गुजर रहे। कहाँ से गुजर रहे? हजरत अली के घर के पास से गुजर रहे। रोने की आवाज आ रही, अंदर हुसैन रो रहे। कौन रो रहे? हमारे नबी साहब को कोई काम था, जल्दी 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 आप पास हो गए। लेकिन काम में रोने की आवाज आई तो हुसैन रो गए, आगे जाकर फैल गए। अच्छा वापस आए, घर का दरवाजा खिटखिटाया, काफी माने दरवाजा खोला, अंदर आए, कहा हुसैन क्यों रो रहे? हुसैन क्यों रो रहे? तो हुसैन ने क्या कहा? कब चला था तुमने मां ने मारा? किसने मारा? तो फातिमा कहने लगी, फातिमा कहने लगी, अब्बा इतना सताया, इतना जिद करता, इतना सताता, इतना जिद करता, मारो ना तो क्या करूं? हमारे नबी ने हजरत हुसैन को गले लगाया और कहा, फातिमा फातिमा आइंदा हुसैन को न मारना, इसलिए कि जब ये रोता है तो मेरा दिल भी रोने लगता है। क्या फरमा? हमारे नबी का जुमला सुनना। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اني مغموم ببكاء حسين। نبی نے فرمایا فاطمہ آئندہ حسین کو نہ مارنا, اگر یہ آنکھوں سے روتا ہے تو میرے دل کی آنکھیں رونے لگتی ہے, اگر یہ روتا ہے تو میرا دل غمگین ہو جاتا۔ میرے دوستو بتاؤ, حضرت حسین کا مقام کتنا اونچا ہوگا جو روئے تو نبی کا دل कहो ना, जो रोए तो नबी का दिल, जोर से कहो दुखे, जो रोए तो नबी का दिल, जो रोए तो नबी का दिल। तो जब कर्बला में खून बहा होगा तो नबी की कब्र में क्या हुआ होगा? वो रोया तो नबी का दिल दुखा, कर्बला में उसके टुकड़े हो गए तो नबी का दिल क्या हुआ होगा? और मेरे दोस्तों, हमसे बढ़कर गद्दार कौन होगा कि नबी गमगीन और ये ढोल बजा के रखते नहीं जाओ? किस खुशी में ढोल बजा रहा भाई? अरे भाई, किस खुशी में ढोल से ढोल बजा रहा? हज हुसैन जबा हो गए तो तू ढोल बजा रहा? हुसैन जबा हो गए तो तू पांचों की नमाजें छोड़ता? हुसैन जबा हो गए तो तू रास्ते में बंद करवाता? हुसैन जबा हो गए तो तू औरतों को छेड़ता? अरे मेरे दोस्तों, हुसैन से मोहब्बत करता, मैं हुसैन के सीने पर खंजर भोंकने के लिए आया हूँ। मैंने गलत कह रहा हूँ? सही कह रहा हूँ? नहीं बताओगे ना ढोल? रास्ते बंद नहीं करोगे ना? हाथ ऊपर करो भाई, ढोल नहीं बजाओगे? अरे कहो भाई, ढोल रास्ते बंद, नमाजें नहीं छोड़ोगे? औरतों को ये क्या है मेरे दोस्तों, क्या है? हुसैन रोए तो नबी का दिल दुखे, हुसैन कर्बला में जमा हो गए, नबी कब्र में बेचैन हो गए,
और ये मेरा भाई ढोल बजा के पांचों नमाजें छोड़ रहा, गाना बजाएगा और साथ में कहता हुसैन तेरा दामन नहीं छोड़ेंगे, अल्लाह के बंदे तूने तो छोड़ा सब कुछ छुड़वा दिया, भाई अभी तक मैं अच्छे मजमून पे आया भी नहीं हूँ, आप कहो तो मैं आगे बढ़ू, मैं आगे बढ़ू बुरा तो नहीं लगेगा, भाई अभी तक मैं हसन हुसैन की शहादत पर नहीं आया, अभी तक मैं यही बता रहा हूँ कि अल्लाह के रसूल को हसन हुसैन से कितनी मोहब्बत थी, अरे बताया कि नहीं बताया, आप कहो तो और बताऊँ वरना आगे बढ़ू, भाई अल्लाह के रसूल को हजरत हसन हुसैन से बहुत मोहब्बत थी, चलो इंशाल्लाह हजरत हसन और हुसैन से जितनी मोहब्बत थी बुध के दिन इंशाल्लाह कादरी मस्जिद के पास हम आगे बढ़ेंगे कि अल्लाह के रसूल को हजरत हुसैन और हसन से कितनी मोहब्बत थी, लेकिन मेरे दोस्तों मैं आखिरी मोड़ पर आ रहा हूँ और याद रखना मेरे दोस्तों आपके आने का मकसद, मेरे आने का मकसद अब मैं आपके सामने खोल रहा हूँ, हजरत हुसैन नबी अल्लाह तआला की शहादत, मेरे दोस्तों याद रखना हजरत हुसैन की मैदान करबला में शहादत हुई वो दिन जुमा का दिन था, कह दो भाई साहब वो दिन जुमा की रात, भाई रात कहने आती है, दिन हमारे इस्लाम में नहीं होता, जुमे रात की मगरिब हो गई तो कह दो क्या आ गया जुमा की रात, जुमा की रात सुना, जुमा की रात क्या हो रहा, मैं आपको जुमा की रात का मंजर बता रहा हूँ, जुमा की रात मेरे दोस्त जुमा की रात हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की पूरी जमात मैदान करबला में कहां पर, हाँ मैं जमात कहता हूँ, मैं लश्कर नहीं कहता, हजरत हुसैन लड़ाई करने नहीं आए थे, हजरत हुसैन लश्कर लेकर, अरे लश्कर वो लेकर आता जो पूरे मदीने को जमा करता, लश्कर वो लाता जो पूरे मक्का को जमा करता, ये सिर्फ 72 आदमी को लेकर आए थे, कितने 72 आदमी को लेकर आए थे जिसमें 23 खानदान वाले थे और बाकी खानदान से थोड़े दूर थे, 23 अहले बैत थे और बाकी अहले बैत कितने थे 72, अरे तो कितने थे, तो ये बताओ कि हजरत हुसैन लड़ाई लड़ने के लिए आए थे, भाई लड़ाई लड़ने के लिए आए हो तो एक इशारा करके पूरा मदीना खड़ा हो जाता कि नहीं हो जाता, अरे नवाज का रसूल के लिए मदीना खड़ा हो जाता, मक्का खड़ा हो जाता, अरे मेरे दोस्तों नवाज का रसूल के लिए सब अपनी जान दे देते, लेकिन वो लड़ाई करने नहीं आए, हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक छोटी सी जमात को लेकर जुमा की रात में करबला के मैदान में पहुंचे, और मेरे दोस्तों निकाह के हजरत हुसैन की जमात में आगे 3 जवान थे जिनके हाथ में झंडा था, कितने जवान थे, कौन कौन थे, 3 जवान हजरत हुसैन की जमात में थे, भाई नाम याद रख लो, सबसे पहला झंडा हजरत मुस्लिम बिन औसद के हाथ में, कौन हजरत मुस्लिम बिन औसद रहमतुल्लाह अलैह के हाथ में था, 20 का झंडा हजरत अब्बास के हाथ में था, लेकिन ये कौन अब्बास, अली के बेटे अब्बास, हुसैन के छोटे भाई, भाई हजरत हुसैन के, हजरत हुसैन की माँ फातिमा, अब्बास की माँ फातिमा नहीं है, भाई हजरत अली के जो दूसरे मुकाफी है उनके पेट मुबारक से कौन पैदा हुए, हजरत अब्बास, तो मेरे दोस्तों 3 आदमी झंडा लिए हुए थे, पहला झंडा हाथ में था हजरत मुस्लिम बिन औसद के, दूसरा झंडा हाथ में था हजरत अब्बास बिन अली के, और इस तरह से झंडा हाथ में था हजरत हबीब बिन मुताहिर के, भाई 3 आदमी के नाम याद रहे, और तीनों के पास झंडा था, झंडे पर लिखा क्या, भाई नरमे आए थे क्या लिखा था, भाई झंडे पर क्या लिखा था, साहब को कह दो क्या लिखा था, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक झंडा हजरत मुस्लिम के हाथ में था, दूसरा झंडा हजरत अब्बास के हाथ में था, तीसरा झंडा हजरत हबीब बिन मुताहिर के हाथ में था, और तीनों झंडे पर लिखा था कहे भाई ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद हजरत हुसैन अपने खेमे में थे, सुना हजरत हुसैन ने झंडा हाथ में नहीं लिया, आप खेमे में आराम फरमा रहे थे, मैं साथ में कह दो हजरत हुसैन खेमे में आराम फरमा रहे थे, जुमा की रात इश्क़ का वक्त करीब, कौन सा वक्त मेरे दोस्तों, अचानक घबराए घबराए अब्बास आए, हजरत अब्बास और अली के बेटे जिनके हाथ में झंडा था ना दूसरे, हाँ वो झंडा लिए घबरा घबरा आए, कहा हुसैन उठो, हुसैन उठो, हजरत हुसैन छोड़े अभी ईशा की नमाज का वक्त आने वाला, और चाहते हैं वो हजरत अब्बास, भाई सुनना अली के बेटे हुसैन के छोटे भाई हजरत अब्बास वो अंदर आए, कहा हुसैन उठो, हुसैन उठो, हुसैन उठो, तो हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु चौंक कर उठ गए, अब्बास क्या हुआ क्या, कहा वो सामने 40,000 का लश्कर आ चुका, कितना ये कितने, वो कितने, कोई मुकाबला, कोई मुकाबला, मेरे दोस्तों क्या मुकाबला, मौलाना का अबुल कलाम आजाद मुझसे क्या मुकाबला, जो मरने आए थे उनको मारा तो क्या कमाल किया, शहादत का मर्तबा उनको नसीब कर दिया,
بلکہ مرنے آئے تھے ان کو مارا تو کیا کمال کیا, شہادت کا مرتبہ ان کو نصیب کر دیا. وہ حضرت عباس آئے جمعہ کی رات عشاء کا وقت, حسین اٹھو حسین اٹھو, کیا ہوا حسین چوک پر اٹھے, کیا ہوا چاہیے 40,000 کلیکٹر لے کر سامنے آ گئے. ارے میرے دوست قربان جاؤ, حضرت حسین اٹھے چہرے پر مسکراہٹ آئی, کہا بھائی عباس بیٹھ جا, بھائی عباس بیٹھ جا, تو نے جلدی اٹھا دیا. میں تو خواب میں نانا سے باتیں کر رہا تھا. کس سے باتیں کر رہا تھا؟ عباس نے جلدی اٹھا دیا, کتنا اچھا کھویا تھا, نانا سے باتیں کر رہا تھا. عباس نے حسین کا کپڑا پکڑا, ارے میرے بھائی بتاؤ نانا سے کیا بات کر رہے تھے؟ کہا نانا سے یہ بات کر رہا تھا, نانا کہہ رہے تھے بیٹا صبر کرنا, اے بیٹا صبر کرنا, میں جنت میں تیرا انتظار کر رہا ہوں, اے بیٹا صبر کرنا, میں جنت میں تیرا انتظار کر رہا ہوں. میرے دوستو اب سننا, حضرت حسین اٹھ گئے عشاء کی نماز جماعت کے پاس. اس کے بعد کیا کہا عباس کو؟ کہا جاؤ, وہ کتنے کتنے, ان کو جا کر کہو اگر لڑنا ہے تو رات کو شروع کرو, اور اگر لڑنا ہے تو کل جمعہ کے دن شروع کرو, لیکن میرا مشورہ ہے کہ کل لڑے تو اچھا رہے گا. کون کہہ رہے؟ ارے کون ہے بھائی, کون کہہ رہے؟ حضرت حسین عباس کو کہہ رہے, عباس جاؤ میرا پیغام ابن زیاد کو پہنچا دو, میرا پیغام ان دشمنان اسلام کو پہنچا دو, کہہ دو رات کو لڑنا ہے تو بھی نبی کا نواز ہو تیار, کل دن میں لڑنا ہے تو بھی نبی کا نواز ہو تیار, لیکن مشورہ ہے کہ آج کی رات نہ لڑے کل لڑیں گے, اس لیے کہ آج جمعہ کی رات ہے. اور میں حضرت حسین فرماتے ہیں میں بالغ ہونے کے بعد سے کبھی جمعہ کی رات کی عبادت کو میں نے چھوڑا نہیں, میں نے جمعہ کی رات کی عبادت کو چھوڑا نہیں. یہ زندگی کی آخری جمعہ کی رات ہے, کہہ دو مجھے ایک رات عبادت کے لیے دے دے, کل مقابلہ ہو جائے گا. میرے دوست وہاں سے منظوری آ گئی, حضرت حسین نے خدا کا شکر ادا کیا اور پوری رات عبادت میں مشغول ہو گئے. حضرت حسین پوری رات عبادت میں مشغول ہو گئے. میرے دوست میں آپ سے کہوں, اگر بھاگنا ہوتا تو بھاگ سکتے تھے کہ نہیں؟ ارے کون ہے بھاگ سکتے تھے نہیں, لیکن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوری رات عبادت میں. اب میرے دوست سے سننا, صبح کا وقت آیا, صبح کا وقت آیا اور دونوں طرف سے آواز آنے لگی, بھائی ان کی طرف سے آواز آنے لگی کہ حسین کے لشکر کو مارا جائے. یہاں سے حسین نے فرمایا کہ میں بھی اسلام کے واسطے میں بھی لڑنے کے لیے تیار ہوں, لیکن حضرت حسین نے فرمایا بھائی ہم 72 تم لڑائی اکیلے ہوگی. حضرت حسین نے فرمایا تمہارا ایک ہمارا ایک, تمہارا ایک ہمارا ایک. میرے دوست نے لکھا ہے کہ 3 گھنٹے تک وہاں کا ایک یہاں کا ایک, لیکن ہوتا کیا یہاں کا ایک اور وہاں کا 40 مر چکا. نہیں سمجھا بس, یہاں کا پہلا وہاں کا ایک آیا اس کو مارا, دوسرا آیا مارا, تیسرا آیا مارا, 40 سے 40 مر گئے اور یہاں کا ایک. میرے دوست یہاں کا ایک, اور وہ جو ایک تھے وہ کون تھے, وہ کون تھے؟ میرے دوستو لکھا ہے کہ جو ایک تھے ان کی عمر 65 کی ہو چکی تھی. حضرت حسین کے لشکر میں جو ایک تھے نا, جن کا نام ہے حضرت غنید بن حضیر. کیا نام ہے؟ نام یاد رکھنا, کیا نام ہے؟ حضرت غنید بن حضیر. ایک تو تلوار چلائی, ون بائی ون آتے گئے, گرتے گئے گرتے گئے گرتے گئے, جب 40 مر گئے تو وہاں کا سردار چیخنے لگا ارے ہم مر جائیں گے, ابھی 40 مرے رات تک 40,000 مر جائیں گے. اس نے کیا کہا؟ وہاں کے سردار نے اعلان کیا سب ٹوٹ پڑو, سب ایک ساتھ میں ٹوٹ پڑو. میرے دوست وہ سب کے سب ٹوٹ پڑے. کس کے اوپر؟ وہ بوڑھے میاں کے اوپر, حضرت غنید بن حضیر کے اوپر ٹوٹ پڑے. ارے میرے دوست کیسا مارا کیسا مارا, جس کے ہاتھ میں جو آیا اس نے غنید کو مارا. میرے دوست نے لکھا حضرت غنید کے سینے سے لے کر پاؤں تک 80 تلوار کے زخم لگے ہوئے تھے. کتنے؟ اور آخری سانسیں لے رہے تھے. کیا کہا؟ میں جو تو سننا, حضرت غنید کی بات آپ نے کبھی سنی نہیں ہوگی. حضرت غنید, کیا نام ہے حضرت غنید؟ نکاح فرمایا 80 تلواروں کا زخم لگا. کہا بیٹے حسین ادھر آ. حسین کو کس سے پکارا؟ اے میرے حضرت حسین کی عمر اس وقت کتنی تھی؟ نہیں مانی کتنی تھی؟ 55. کتنی؟ 55. حضرت حسین کی عمر تھی 55. یہ تھے 65 سال کے. کہا میرے بیٹے حسین ادھر آ. جب حضرت حسین آئے دیکھا کہ تلوار سے بدن صحیح ہو گیا. حضرت حسین نے کہا کہ اے غنید یہ کیا ہو گیا؟ کہا مجھے مت دیکھ. حضرت غنید نے کہا حسین مجھے مت دیکھ اوپر دیکھ, مجھے مت دیکھ اوپر دیکھ. میرے دوست حضرت حسین فرماتے میں نے بھی دیکھا, میرے ساتھیوں نے بھی دیکھا, ہم نے اوپر دیکھا.
कि दो आदमी हमारा इंतजार कर रहे हैं। मैंने कहा गुरेज ये दो कौन है? तो कहा ये जाफर और हमजा तेरा इंतजार कर रहे हैं। कौन इंतजार करे? हजरत जाफर और हजरत हमजा। हजरत हुसैन ने कहा सुभान अल्लाह। तो गुरेज ने कहा मैं जा रहा हूँ उनके ऊपर में। हजरत हुसैन कहते मैंने ऊपर देखा तो मेरे नाना मेरा इंतजार कर रहे। मैं कौन इंतजार कर रही? तो मेरे नाना मोहम्मद रसूलुल्लाह। मेरे दोस्तों मामला बढ़ता गया। अरे बहुत भी मामले, अब मैं सबको हजफ करता हूँ, आगे बढ़ता हूँ। मामला बढ़ता गया। कौन सी नमाज का वक्त आ गया? फजर हो गई थी। कौन सी नमाज का वक्त? जुमा का दिन था। कौन सी नमाज का वक्त? जुमा। लेकिन वो चूंकि देहात था भाई, देहात में तो जुमा की नमाज अदा ही होती। तो हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया जोहर की नमाज पढ़ेंगे। कौन सी नमाज? अरे कौन है भाई? अरे आखिरी मोड़ पर आ रहा हूँ, आपको सबसे नहीं गए, आखिरी मोड़ पर आ रहा हूँ। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ऐलान किया जब जोहर की नमाज होगी। अरे भाइयों जितने आदमी बच्चे थे, हजरत हुसैन ने फरमाया जोहर की नमाज। मेरे दोस्तों जोहर की नमाज जमात के साथ अदा हुई। उसके बाद हजरत हुसैन ने क्या फरमाया? मेरे दोस्तों दिल को हिला देने वाली बात। जहाँ जोहर की नमाज हो गई, हजरत हुसैन खड़े हुए, कहा मेरा बड़ा अली अली अकबर मेरा बेटा कहाँ है? अली अकबर हजरत हुसैन का बेटा, जिसकी उम्र 16 से लेकर 20 में थी, या तो 16 साल की उम्र थी या ज्यादा से ज्यादा। क्या फरमाया? हजरत हुसैन ने फरमाया मेरा बड़ा बेटा अली अकबर कहाँ है? वो बेटे ने कहा अब्बा हाजिर हूँ। कहा घोड़े पर बैठ जा, तेरा नंबर आ चुका। अब तेरा नंबर आ गया। अरे मेरे दोस्तों हमारे भी औलादे, 16 साल का बेटा, जवान बेटा, खूबसूरत बेटा, हजरत हुसैन ने कहा बैठ जा घोड़े पर। जब वो घोड़े पर बैठ गया, हजरत हुसैन ने अपने बड़े बेटे अली अकबर की पेशानी को चूमा। अरे मेरे दोस्तों बताओ ना, बाप के दिल पर क्या गुजरती होगी? अरे क्या गुजरती होगी? पेशानी को चूमा और क्या कहा? बस दूसरा कोई होता तो कहता बेटा संभाल के। हजरत हुसैन ने कहा वो बेटा सबर के साथ आगे बढ़ता जाना, अब तो अपनी मुलाकात हौज़े कौसर पर नाना के साथ होने वाली। अब अपनी मुलाकात हौज़े कौसर पर नाना के साथ होगी। बेटा निकल जा, अली अकबर के बारे में लिखा गए मेरे दोस्त, वो 16 साल में जवान लेकिन उसके बदन में हुसैन का खून था। किताबों में लिखा 105 आदमियों को खत्म किया, कितने 105 आदमियों को खत्म किया, लेकिन उसके बाद दुश्मनों ने एक साथ में हमला किया, उनके बदन के 8 टुकड़े करे। अली अकबर के बदन के कितने टुकड़े? और दुश्मनों ने मजा की, 8 टुकड़े को उस कपड़े में लपेटा और हजरत हुसैन के सीने से फेंक दिया। मेरे दोस्तों बताओ अब्बा के कदम पर जब बड़े बेटे के 8 टुकड़े आए, बताओ अब्बा के दिल पर क्या गुजरी हो? मेरे दोस्तों हजरत हुसैन के बारे में झुक गए, 8 टुकड़े को अपने सीने से लगाया, कहा बेटा तूने बाप का हक अदा। क्या कहा? बेटा जा, तूने बाप का हक अदा कर दिया, तू दुनिया में इस तरह गया कि तेरा बाप तुझसे राजी था। दुनिया में इस तरह गया तेरा बाप तुझसे राजी था। अभी तो अपने जवान बेटे के 8 टुकड़ों को गले से लगाया कि हजरत हुसैन के सामने आवाज आई। क्या आवाज आई? औरतें की आवाज आ रही जो खेमे में बैठी है। वो औरतें कह रहे हुसैन खेमे में आओ, हुसैन खेमे में आओ। हजरत हुसैन दौड़ते दौड़ते खेमे में गए, अपनी बहन को अपनी बीवी को पूछा क्या हुआ? कहा तुम्हारा दूध पीता बच्चा आखिरी दम ले रहा है। दूध पीता बच्चा कौन? हजरत अली अकबर। कह दो भाई कौन? हजरत अली अकबर। हुसैन ने देखा कहा मेरा छोटा बेटा अली अकबर, अली अकबर दम तोड़ रहा। हजरत हुसैन बाप थे, बेटे को गले से लगाया और जोश में आ गए और सीधे मैदान में कूद पड़े और मैदान में जाकर कहा ए दुश्मनों, तुमको मुझसे दुश्मनी है, मेरे दूसरी के बच्चे से तो कोई दुश्मनी नहीं। तुमने मुझ पर पानी को बंद किया, मेरे बेटे पर तो पानी को बंद नहीं किया। अरे मेरे मासूम बेटे को पानी पिला दो। हजरत हुसैन ने भीख मांगी, मेरा अली अकबर इसको पानी पिला दो। अरे मेरे दोस्तों पानी की आशा, वहाँ से दुश्मनों के तीर आए और बेटे के दिमाग पर लग गए। एक चीज बेटे के दिमाग पर लगा, एक चीज बेटे के सीने पर लगा। हजरत हुसैन बेटे को लेकर खड़े है और बेटे के बदन से खून का फुवारा बह रहा। मेरे दोस्तों हजरत हुसैन का अजीब गरीब हाल था। आहिस्ता आहिस्ता पीछे कदम आए और कह रहे अल्लाह, बड़ा बेटा पांव पर पड़ा है, छोटा बेटा गोद में पड़ा है। बड़ा बेटा कहाँ पर? कदमों पर 8 टुकड़े में पड़ा है, छोटा बेटा गोद में है। मेरे दोस्तों हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दोनों बच्चों का जनाजा रखा। फिर क्या किया मेरे दोस्तों? हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए, मेरे दोस्तों घोड़े के ऊपर बैठ गए। भाई कह दो किस पर बैठ गए? हजरत हुसैन घोड़े पर बैठ गए और खेमे वाले को कहा ये चादर लाओ। खेमे वाले को कहा चादर लाओ। खेमे वाले पुरानी चादर को लेकर आए जिसका रंग सफेद था। हजरत हुसैन ने उस चादर को अपने गले से लगाया और कहा ये मेरी माँ फातिमा की बनाई हुई चादर है।
میں کس کی چادر ہے؟ میری ماں فاطمہ اسے اوڑا کرتی تھی، حضرت حسین نے وہ چوپے چادر کو اوڑا، ہاتھ میں تلوار لی، کہا یہ میرا ابا علی کی تلوار ہے، اور سر پر کالا امامہ باندھا، اور کہا یہ امامہ میرے نانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امامہ. ارے میرے دوستو، وہ حضرت حسین ظہر کے بعد جو میدان میں چلے ہیں، جو مقابلہ کیا، لاکھوں کے انبار لگا دیے، میرے دوست، ظہر کے بعد سے یہ مجاہد لڑتا رہا، مغرب کی اذان میں کچھ منٹ باقی رہ گئی. لیکن جی مغرب کی اذان میں تو کون سی نماز باقی تھی؟ اچھا کون سی نماز باقی تھی؟ حضرت حسین نے دیکھا تو سورج غروب ہونے والا، اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پورا بدن لہو لہان، بھائی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پورا بدن لہو لہان، دشمنوں سے کہا ٹھہر جاؤ، میری عصر کی نماز. دشمنوں نے کہا عصر کی نماز قبر میں جا کے پڑھ لینا. دشمنوں نے یہ جملہ کہا، حسین عصر کی نماز قبر میں پڑھ لینا. حسین نے فرمایا سب کچھ ہوگا لیکن میری نماز قضا نہیں. کیا فرمایا؟ سب کچھ ہوگا، میری عصر کی نماز قضا نہیں ہوگی. لہو لہان تھے، زمین پر تیمم کیا اور اللہ اکبر کہہ کر نیت باندھ لی، قبلے کی طرف چہرہ کر دیا، پوری ایک رکعت پڑی، رکوع کیا. جب سجدے میں گئے میرے دوست، تین دشمن آگے بڑھ گئے. ٹھیک ہے، اللہ ان تینوں کو غارت کرے، برباد کرے. کہو آمین. ارے زور سے کہو آمین. پہلا دشمن جس کا نام ہے جرعہ، وہ آگے بڑھا، آپ رکوع میں تھے، آپ سجدے میں تھے، آپ کے دونوں بازو کو کاٹ دیا، آپ کے دونوں ہاتھ مبارک کو کاٹ دیا. کس نے؟ وہ بدبخت جرعہ نے. میرے دوست، جب ہاتھوں کو کاٹا، سجدے میں تھے، ہاتھوں کو کاٹا، دوسرا دشمن آیا جس کا نام سنان تھا، اس نے بال پکڑ کر حسین کو اٹھا دیا، سجدے کے بال پکڑ کر اٹھایا اور سینے میں لوہے کی سلاخیں اٹھا دی. میں لوہے کی سلاخیں، تین ہاتھ کٹے ہوئے تھے، لوہے کی سلاخیں بڑھتا گیا. تیسرا کمینہ، تیسرا بدمست آیا جس کا نام سندر ہے، وہ آیا اور اس نے تلوار سے حضرت حسین کی گردن کو جدا کر دیا. میرے دوست، کہہ دو انا للہ وانا الیہ راجعون. میں کبھی کبھی کہتا ہوں اے حسین، بہت بڑا کام کرتے گیا، کربلا شروع کیا صبر پر، ختم کیا نماز. ارے کہو نا، کربلا شروع کیا صبر پر، ختم کیا. ایسے ہی جو کہ کربلا شروع کیا صبر پر، ختم کیا. اور قرآن نے بہت پہلے کہا تھا، جو صبر پر شروع کرے گا، نماز پر ختم کرے گا، فکر مت کرنا، خدا تیرے ساتھ. جب قرآن نے کہا تو نہیں تھا، پارا نمبر دو قرآن نے کہا، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین. اللہ فرماتے ہیں کہ نماز کو بھی کام میں لانا، صبر کو بھی کام میں لانا. ہمارے حسین نے میدان کربلا میں کربلا کو شروع کیا صبر پر اور ختم کیا. کون شروع کیا صبر پر اور ختم کیا نماز پر. ان اللہ مع الصابرین. اللہ حسین کے ساتھ ہے اور حسین تین دشمنوں نے مارا. اللہ ان کو بھارت اور برباد کرے، اللہ ان کو تباہ کرے. اور میرے دوست، ایک بات یاد رکھنا، وہ تینوں نے حسین کی مذاق اڑائی. اڑائی کی نہیں اڑائی، زور سے کہو، مذاق اڑائی. کیا مذاق اڑائی؟ عصر کی نماز قبر میں پڑھ لینا. ایک نے آپ کے بازو کو کاٹا، ایک نے سینے میں لوہے اتارے اور ایک نے گردن کو اڑا دیا. اللہ نے آسمان میں کہا تم نے حسین کو مارا، اب میں تم تین کو مارنے والا. میرے دوست، کتابوں میں لکھا تینوں کا انجام کیا ہوا بتا دوں کہ بعد میں بتاؤں کروں تینوں کا انجام کیا ہوا. پہلا کون تھا بھائی بازو کاٹنے والا؟ کون تھا؟ جرعہ. ارے کہو نا، بازو کاٹنے والا کون تھا؟ میرے دوست، لکھا بہت خوبصورت تھا، بہت لمبا چوڑا تھا، لیکن جیسے اس نے حضرت حسین کے بازو کاٹے، آج بھی کتابوں میں لکھا بازو کاٹے، اس کا چہرہ کالا ہو گیا. ارے کہو سبحان اللہ، اس کا چہرہ کالا ہو گیا. اور وہ سوتا بھی تھا، جیسے ہی وہ آنکھ بند کرتا تھا چوک سے اٹھتا تھا کہ دو آدمی آ کے کوڑے مارتے. میرے دوست نے لکھا چار مہینے تک سویا نہیں اور تڑپ تڑپ کے مر گئے. کتنے مہینے تک سویا نہیں. دوسرا وہ سنان جس نے حضرت حسین کے بال مبارک پکڑے اور سینے میں لوہے کی سلاخیں اتاری. میرے دوست کو لوہے کی سلاخیں اتاری، تاریخ میں لکھا تین دن کے بعد سنان اندھا ہو گیا.
अंधा भी हो गया, पागल भी हो गया। लोग कहते हैं कि रास्ते पर बैठता था पेशाब करता था और पेशाब को चाटता था, पेशाब करता था और पेशाब। और वो तीसरा जिसने सबसे खतरनाक काम किया वो टिम्बर, अल्लाह बर्बाद करे वो टिम्बर जिसने भरकन को उड़ा दिया। मेरे दोस्त के लोग बताते तीन दिन के बाद उसका चेहरा सूअर की तरह बन गया, सूअर की तरह चेहरा बन गया। एक दौड़ता था, एक दिन शाम को दौड़ता था, जिस वक्त उसने हुसैन को मारा था उसी वक्त वो दौड़ता था। मालूम नहीं कहां से सूअर आ गए, सूअरों ने उस पर हमला किया। लोगों ने कहा सूअरों ने सूअर को मार दिया, लोगों ने कहा सूअरों ने सूअर को मार। मेरे दोस्तों ये किन लोगों के साथ मामला होगा जिसने हुसैन की मजाक जोर से कहा मजाक। और एक बात और बता दो, बात को खत्म करूंगा मेरे दोस्तों, बहुत प्यारी बात है। वहाँ करबला में हजरत हुसैन शहीद हो गए, कहो करबला में हुसैन, वहाँ क्या मामला हुआ? मक्का मदीने में अल्लाह, मेरे दोस्तों मक्का मदीने में सहाबा रो रहे, नबी का नवासा चला गया, नबी का नवासा चला गया। मेरे दोस्तों सुनना, यहाँ जुमा के बाद हजरत हुसैन शहीद हुए, वहाँ हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास मदीने में, कौन सहाबी नाम याद रखा, हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास मदीने में, वो ख्वाब देख रहे, हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास मदीने में रात को थे, ख्वाब देख रहे, ख्वाब में देखा कि हमारे नबी खड़े हैं, नबी के हाथ में बोतल है, उसमें खून है। तो हजरत अब्बास ने ख्वाब में कहा मेरे नबी ये क्या? नबी ने कहा आंखों में आंसू, कहा इब्न अब्बास मेरे नवासे के खून को जमा कर रहा, मेरे नवासे के खून को जमा कर रहा हो, और कयामत के दिन ये बोतल लेकर खड़ा रहूंगा और हुसैन के दुश्मनों से मैं बदला लेने वाला। मैंने दोस्तों ये कौन बता रहे? हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह, आपने किनको बता रहे? हजरत अब्दुल्लाह इब्ने। आखिरी बात तवज्जो, बुरा तो नहीं लगेगा, हजरत हुसैन के साथ जिसने दुश्मनी की, कोई पागल हो गया कहोगे, कोई अंधा हो गया, किसी ने अपने पेशाब को चाटा, किसी ने अपने पखाने को चाटा, और मेरे दोस्तों किसी का चेहरा सूअर की तरह बन गया, ये कौन थे? ये वो थे जिन्होंने हजरत हुसैन को असर की नमाज पढ़ने। मेरे दोस्तों वो कितना बड़ा बेवकूफ होगा जो रास्ते में हुसैन के नाम पे निकलता है और पांच वक्त की नमाज पढ़ देता है, जो रास्ते में हुसैन के नाम पर निकलता और कहता हुसैन तेरा दामन नहीं छोड़ेंगे, और उसको पूछे मुझे जोहर पड़ी नहीं, असर पड़ी नहीं, मगरिब पड़ी नहीं, ईशा पड़ी नहीं। मेरे दोस्तों उन दुश्मनों ने हुसैन को एक नमाज पढ़ने नहीं दी, तूने हुसैन के नाम पर चार नमाज छोड़ी, उन दुश्मनों ने एक नमाज नहीं पढ़ने दी और तूने हुसैन के नाम पर कितनी नमाज छोड़ी। तो हुसैन कयामत में तुझे गले लगाएंगे, अरे गले लगाएंगे, कौन गले लगाएंगे? मैं तो साफ कहता हूँ मेरे दोस्तों, जो लोग इस काम में पैसा देते हैं, याद रखना, जो लोग इस काम में पैसा देते हैं उनका पैसा देना क्यों डरते कहते हो? जोर से कहूंगा, और एक बात याद रखना, हलाल जगह पैसे दोगे बाकी माल पाक हो जाएगा, हलाल जगह पैसा दोगे बाकी माल, हराम जगह पैसा दोगे खुदा कहता तेरा बाकी माल भी नापाक कर देगा। सही कह रहा हूँ गलत कह रहा हूँ? मेरे दोस्तों इस्लाम ने सिखाया ढोल बजाना, कौन है सिखाया ढोल बजाना? इस्लाम ने कहा रास्ते को रोकना, इस्लाम ने कहा औरतें को छेड़ना, इस्लाम ने कहा कि नारे लगाना। अरे मेरे दोस्तों मैं तो कभी कभी कहता हूँ मेरा भी जी चाहता है कि नारे लगाओ हुसैन तेरा दामन नहीं छोड़ेंगे, अरे मैं कहता हूँ नारे लगाओ, लेकिन अल्लाह के वास्ते सबसे लगा झूठे की लगाता, जो नारा लगाता उसके चेहरे पर डाली, उसकी पैजामा छिड़ोगे, नारा किस बात का लगा था? हुसैन का दामन नहीं छोड़ूंगा, अरे ऊपर से लेकर नीचे तक तो पूरा दामन छोड़ दिया, फिर कहता हुसैन का दामन नहीं छोड़ूंगा, तेरे से बड़का झूठा धोखेबाज मक्कार कौन हो सकता? मेरे दोस्तों देखो, मैंने बहुत तारीख की मोहतबर किताबों से हजरत हुसैन की छोटी सी जिंदगी आपके सामने रखी है, अरे वो रखी क्या नहीं रखी? हाँ मेरे दोस्तों, अब मैं आप लोगों से एक बात कहता, आप लोग देखो माशाल्लाह आपको बाद में मुलाकात होगी, लेकिन मैं ये भागा तराव तो ये पूरा सूरत यहाँ जमा है जिनसे मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि हजरत हुसैन मैदान करबला में क्यों गए? बेचो मेरा आखिरी, बच सकते आप लोग बंद करो, एक आखिरी सवाल, मेरा आखिरी सवाल, हजरत हुसैन मैदान करबला क्यों गए? कितने आदमी को लेकर गए? क्यों गए? बस क्यों गए? हजरत हुसैन के पास कोई कमी थी? अरे हजरत हुसैन बादशाह बनना चाहते थे,
नहीं, हजरत हुसैन को पैसा चाहिए था, नहीं, हजरत हुसैन को बीवी चाहिए थी, नहीं, हजरत हुसैन के पास सब था, सब था। हजरत हुसैन फिर निकले गए, हालांकि बड़े बड़े लोगों ने रोका। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने कहा मत जाओ, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने कहा मत जाओ, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने कहा मत जाओ, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर ने कहा मत जाओ, हजरत ने कहा मत जाओ। हजारों लोगों ने रास्ता रोका, लेकिन हजरत हुसैन ने कहा नबी का नवाज था, हक पर कदम उठा दिया। अब गर्दन कटा सकता है लेकिन वापस नहीं आ सकता। मेरे दोस्तों, हजरत हुसैन को पूछा गया क्यों जा रहे हैं, क्या फरमाया था? फरमाया था कि यजीद की हुकूमत में गुनाह हो रहा है। क्या फरमाया? यजीद की हुकूमत में। और फिर हजरत हुसैन ने क्या कहा? नबी का नवाज का गर्दन झुका सकता, कटा सकता, लेकिन जमीन पर गुनाह को बर्दाश्त कौन है? जमीन पर गुनाह को बर्दाश्त। मेरे दोस्तों, मुहर्रम का पैगाम, मुहर्रम का पैगाम गुनाह बर्दाश्त ऐसे नहीं, मुहर्रम का पैगाम गुनाह बर्दाश्त और जोर से कहो गुनाह बर्दाश्त नहीं। अरे मेरे दोस्तों, अगर नारा लगाना है तो ये नारा लगाओ, सब कुछ होगा, लेकिन हम मुसलमान गुनाह बर्दाश्त, जोर से कहो गुनाह बर्दाश्त। बाहर होगा तो भी बर्दाश्त नहीं करेंगे, और घर में होगा तो भी बर्दाश्त। घर में होगा, घर में हो रहा है क्या? जोर से लाओ ना, बीवी नहीं, जोर से लाओ, बीवी कोई गुनाह नहीं, जोर से लाओ। अभी भी पीछे वाले नहीं कह रहे, दिल में चोट चुका है मेरे दोस्त से। मैंने तो बिल्कुल मामला दिया, अरे मेरे दोस्त से माफ करना, मैंने दूध का दूध और पानी का पानी अलग कर दिया। बता, हुसैन का वफादार है या गद्दार है? हुसैन का वफादार है तो नमाज पढ़ेगा, हुसैन का वफादार है टीवी तोड़ेगा, हुसैन का वफादार है पैसा का तकनों के ऊपर करेगा, हुसैन का वफादार है कोई औरत बुरका करेगी, हुसैन का वफादार है गुनाह नहीं करेगा। और अगर हुसैन का गद्दार है तो ढोल बजाएगा, टीवी रखेगा, नाचेगा, गाएगा। मेरे सूरत के भाइयों बताओ, वफादार या गद्दार? जोर से वफादार या गद्दार? और जोर से वफादार या गद्दार? अगर वफादार है तो पहला फैसला टीवी घर में नहीं रहेगा, हाथ ऊपर करो भाई। मैं तो टीवी घर में है, देखो देखो इसमें के नेमन का पैसा उछल पकड़, हलाल भी अपना हराम भी अपना। नहीं ना भाई, अरे जोर से कहो भाई, टीवी देखोगे क्या करोगे? तोड़ेंगे, कहो भाई तोड़ेंगे, जोर से कहो तोड़ेंगे, हम तोड़ेंगे। हाँ मेरे दोस्तों, हुसैन का वफादार ये नारा लगाता, हुसैन का वफादार ढोल नहीं बजाता, हुसैन का वफादार गाना नहीं गाता, हुसैन का वफादार रास्ते को बंद नहीं करता, हुसैन का वफादार वो होता जो घर से दावत का काम शुरू करता तो बाजार के किनारे तक तबलीग के काम को बजा लाता। कहो इंशाअल्लाह। तो मेरे दोस्तों, मैंने तो ये चीज वादा करवाया था, टीवी हो गई साढ़े पंचायत, टीवी मैं तो कहता हूँ बड़ों से काम नहीं होगा, ये मर्दों से तो नहीं होगा, होगा वो होम मिनिस्टर, इसलिए मैं इन बच्चों को कह रहा हूँ भाई। मैं तो बयान में जब बच्चे आते तो बहुत खुश होता हूँ, अगर कोई बच्चे को कहता पीछे जा पीछे जा, मेरा दिल दुखता आगे आ गया, इसे तो मैं जानता हूँ वो काम बाप नहीं करेगा, माँ नहीं करेगा, खुदा इन बच्चों से करवाएगा। ये बच्चा जाकर घर में कहेगा कि माँ टीवी का बटन खोली तो घर जहन्नम है, ये बाप टीवी का बटन खोला तो जहन्नम है। ये बच्चा इंशाल्लाह कहेगा, ये बच्चा कहेगा कि माँ टीवी देखना है, अगर टीवी देखना है तो अपने बेटे को छोड़ दे। मैं इंशाल्लाह, मुझे उम्मीद है बच्चे इस्लाम का झंडा ऊपर करेंगे, करेंगे इंशाल्लाह टीवी घर में। और दूसरा काम नमाज, इसलिए तो उन लोगों ने हजरत हुसैन को नमाज पढ़ने, हजरत हुसैन को नमाज पढ़ने, अब हम भी रास्ते मिलती और नमाज नहीं पढ़े तो फिर तू हुसैन का वफादार निकला कि गद्दार निकला? वो नमाज पढ़ने नहीं देता था, तूने कहा भाई कहने की जरूरत नहीं, मैं खुद नहीं पढ़ने वाला हूँ। हाँ भाई, तू तो बहुत बड़ा दुश्मन निकला वहाँ, तो उन्होंने कहा हुसैन नमाज नहीं पढ़ना, अगर भाई मुझे कहना नहीं, मैं तो वैसे भी 15 दिन से कदर नहीं पढ़ा हूँ, वो तो लोग निकले तो मैं भी ढोल बजाकर बजाकर निकला। हाँ भाई, साफ साफ कह दो भाई, हमने हुसैन को नमाज पढ़ने नहीं दी, हम नबी का नवासा, उस नवासे का नाम ऊंचा करेंगे और कहेंगे मर सकता लेकिन नमाज को कजा नहीं कर सकता, और आप ऊपर इंशाअल्लाह कहते मर सकता लेकिन नमाज को कजा नहीं कर सकता। भाई भाई, सबके हाथ ऊपर, भाई पीछे वालों के हाथ ऊपर नहीं है भाई, और मैंने सबके हाथ ऊपर उठाया, मेरा कोई लोहे का हाथ नहीं है। अब साथ में हाथ उठाओ भाई, सब कहते इंशाअल्लाह, हुसैन से मोहब्बत करेंगे, हुसैन
से मोहब्बत करेंगे, हुसैन से मोहब्बत करेंगे। और मोहब्बत किस तरह करेंगे वो भी कह दें, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। मर सकता, जान दे सकता, लेकिन मेरी नमाज कज़ा नहीं होगी इंशाल्लाह। देखो नाम हुसैन के नाम पे उठा, कटवा मत देना। कयामत में हुसैन कहेंगे मेरे नाम पे हाथ उठा था, झूठा हाथ नहीं उठाना। अभी भी भाई मैं कहता हूँ मौका है, झूठा हाथ नहीं, जो झूठे हो हाथ नीचे रख दो, झूठे हो हाथ नीचे रख दो, झूठे हो हाथ नीचे रख दो। अरे भाई देखो ये हमारा जवान दो हाथ ऊपर करे भाई, माशाल्लाह भाई दो हाथ ऊपर करो, कह दो इंशाल्लाह इंशाल्लाह। हुसैन के नाम पर जीऊंगा, हुसैन के नाम पर मरूंगा, मेरी नमाज कज़ा नहीं होगी। वादा पक्का भाई, वादा पक्का। अल्लाह ताला आप सबको बहुत अच्छा रखे। मेरे दोस्तों अब मैं एक आखिरी बात बता दूं, जब आपने नमाज का वादा पक्का कर लिया, मुहर्रम के महीने में पक्का कर लिया, नबी के नवासे के नाम पर पक्का कर लिया, तो मैं भी वादा करता हूँ, दिल खोल के वादा करता हूँ, तू नमाजी बन गया, खुदा ने तुझे जन्नती बना दिया। कहो सुभान अल्लाह, तू नमाजी बन गया, खुदा ने तुझे। अल्लाह ने फरमाया वल्लज़ीनहुम अला सलावातिहिम, अल्लाह ने फरमाया वल्लज़ीनहुम अला सलातिहिम युहाफिज़ून उलाइका फ़ी जन्नातिन मुकरमून। रब العالمین ने फरमाया ओ मेरे बंदो, ओ मेरी बंदियों, तुम्हारा काम जमीन पर नमाज पढ़ना, मेरा काम तुम्हें इज्जत के साथ जन्नत अता करना। कहो आमीन। अरे कहो ना आमीन। रब العالمین ने फरमाया तुम्हारा काम जमीन पर, कहो ना तुम्हारा काम जमीन पर नमाज पढ़ना, मेरा काम एहतराम के साथ जन्नत अता करना। अल्लाह हमको जन्नत फिरदौस अता फरमाए, अल्लाह हमारे जान माल को कबूल फरमाए, अल्लाह हुसैन की सच्ची मोहब्बत नसीब फरमाए। अरे जिएंगे तो हुसैन की मोहब्बत पर, अल्लाह हम मरेंगे भी तो हुसैन की। वादा पक्का, बात बंद करू। अब बाकी जो बात रहेगी कुछ बातें रह गई है, हजरत अली की, हजरत फातिमा की, हसन हुसैन की, मैं जानता हूँ कुछ बातें रह गई है, लेकिन इंशाल्लाह बुध के दिन साबरी मस्जिद के पास इंशाल्लाह हम जमा होंगे, और जो बाकी बातें हैं मुहर्रम की वो इसी तरीके हम शुरू करेंगे। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। शुरू में दरूद पाक आपको बताया था, एक बार पढ़ लो ताकि शुरू भी नबी के दरूद पर, हसन भी नबी के दरूद पर, भाई वही दरूद पढ़ लो, कितनी मरतबा पढ़ोगे, क्या फायदा होगा हमारी कब्र से लेकर नबी की कब्र तक। लाइट ही लाइट, उजाला ही उजाला, रौनक ही और है। कौन सा दरूद साथ में पढ़ लो, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تكون لك الربا ولحقه أداء। अल्लाह ये दरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। मेरे दोस्तों ये कुछ पर्चियां मेरी भेजी है, मैं जल्दी जल्दी में बता दूं, बिचारे कुछ लोगों ने लिखा है। तो हमारे दोस्त मौलाना अब्बास खानपुरी जो है, इनके कोई दोस्त थे सलीम खान जो इस वक्त जेल में है, दुआ करें कि अल्लाह ताला इस मुबारक महीने की बरकत से उनको रहाई नसीब फरमाए। कहो आमीन। इसी तरह इनके एक और दोस्त थे सिद्दीक भाई सिंकी, वो बीमार है, दुआ करें अल्लाह तबारक व ताला उनको भी शिफा कामिला हाजिरा नसीब फरमाए। मेरे दोस्तों और कुछ भाइयों ने पर्ची लिखी है, एक भाई ने यहाँ पर्ची लिखी है कि ये भाई ने भी अपने लिए दुआ की पर्ची लिखी है, और ये लिखा है कि अल्लाह तबारक व ताला तमाम मोमिनीन को जन्नत फिरदौस नसीब फरमाए। मैं एक भाई ने यहाँ पर पर्ची लिखी है जिसमें लिखा हुआ है, ये तो मेरी वसूली वाली पर्ची, सभा पढ़ने वाली पर्ची है। मैं बताऊँ मैं सभा कैसे पढ़ी, इतनी देर से तो मैंने बयान किया। एक और भाई है जिन्होंने लिखा था, भाई राजा भाई है जिनका एक्सीडेंट हुआ है, दिमाग पर मार लगी है, दुआ करो कि अल्लाह तआला उनको शिफाए कामिला नसीब फरमाए। भाई यहाँ एक और पर्ची आई है, अब्दुल रज्जाक मेमन भाई की अहलिया शबाना दीदी, भाई ये मोहतरमा शबाना दीदी बीमार है, उनका ऑपरेशन हुआ है, दुआ करे अल्लाह ताला इस मरीजा को शिफा नसीब फरमाए। इसी तरीके से कोई अनस अयूब सोनी छोटा बच्चा है, बीमार है और बम्बई के जसलोक हॉस्पिटल में है, दुआ करे अल्लाह ताला इस बच्चे को शिफा नसीब फरमाए। एक और हमारे दोस्त है मुन्ना भाई गरीब वाला, वो भी बीमार है, दुआ करे अल्लाह उनको भी शिफा नसीब फरमाए। एक हमारे दोस्त है हमजा भाई, उनके खुशक उनके ससुर बीमार है, दुआ करे अल्लाह ताला उनको भी शिफा कामिला नसीब फरमाए। और यहाँ बहुत लंबी खुशी गुजराती में, मुझे गुजराती नहीं आता,
मैं गुजराती मुझे नहीं, उर्दू में लिखा है भाई। अब ये जो जो नाम बता रहे हैं सब लोग आमीन कैसे का आमीन आमीन। लिखा है सूरह रहमान पढ़ कर सुना, कोई घर कहेगा था आयतुल कुर्सी पढ़ कर सुना, कोई कहता सूरह हश्र के आखिरी तीन आयत को पढ़ कर सुना, तो मैंने दिल में कहा सब सुना दो वापस कभी बुलाना दो। खैर मैं एक सूरत पढ़ूंगा सभा में, एक ही पढ़ू की दो पढ़ू, आपका नाम भाई इनामुल हसन भाई को नाम दिखाया करो, ये तो कोई इनकम टैक्स ऑफिसर मानेंगे, थोड़ी थोड़ी देर में वसूली करता भाई, अल्लाह हमारी मोहब्बत बाकी रखे, बजा करो ना अल्लाह कबूल करना, अल्लाह ने यहाँ साथ में सीखा, अल्लाह जन्नत में भी साथ में सीखा जी। उन्होंने कहा कि सवारी की दुआ मैंने बताई थी, बताई थी आपको, नहीं बताई थी, मैंने वादा किया था वो सवारी की दुआ 24 सारे में, वो मैं पूरी हदीस आपको बता दूं। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं कि मैंने जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि अगर कोई 24 सारे की यह आयत पढ़े उसके बाद अपनी सवारी पर बैठे उसका कोई एक्सीडेंट नहीं होगा, और अगर एक्सीडेंट होगा तो इब्ने अब्बास फरमाते कयामत में मेरा दामन पकड़ देना। इसका मतलब है बहुत गैरेंटेड दुआ है, कौन सी आयत है वो 24 के बारे में आयत है, मैं पढ़कर दे दूँ हाफिज कुरान आपको बता देंगे, वमा कदरुल्लाह हक्का कदरी वल अर्ज़ु जमीअन क़ब्ज़तुहु यौमल क़ियामा वस्समावातु मथरियातुन बियमीनिही सुब्हानहु व तआला अम्मा युश्रिकून। जिनको याद होगी वो, जिनको याद नहीं होगी उसका पछता देंगे इंशाल्लाह। हो गया, अब कोई ऑफिस का काम बाकी कोई और टेस्ट कर। चलो भाई अब मैं सूरह नज़्म की कुछ आयतें पढ़ लेता हूँ वो तमाम नहीं, और फिर कुछ एक या दो सूरत सभा में पढ़ लेता हूँ। हमारे एक भाई ने तो ये भी कहा, अजीब अजीब मेरे दोस्तों ये बागा तलाव में आता हूँ तो मेरे को ऐसा लगता पाँव में बेड़ी बांध के आ जाओ, मैं आपको सही बताऊंगा मालूम है किसी ने अफवाह फैला दी के काली साहब नहीं आएंगे, हालांकि मैंने ये कहा मैं आऊंगा लेकिन खाना, और वो भी मैंने कहा कि खाना भी खाऊंगा लेकिन भाई कम खाऊंगा, इसलिए मेरे लिए कोई ज्यादा इंतजाम मत करना, मैं चाय पी लूंगा, मेरी आवाज का परेशानी, मुझे बुखार है, और इतना कहा था यहाँ अफवाह फैल गई भाई। और मेरे भागा तलाव वालों ने आज जो मुझे परेशान किया कभी किसी ने परेशान नहीं किया होगा। मेरे दोस्तों 8 बजे से लेकर 9:30 तक 25 मरतबा फोन किए, किसी मरतबा ये मोबाइल बंद करो दूसरा कोई भाई, अरे भाई कोई अब्दुल भाई, कोई कदी भाई, कोई गफूर भाई, अरे भाई कितने भाई, किसको किसको जवाब दूं, आप भी होंगे उसमें नहीं क्या? जी माशाल्लाह अल्लाह ताला कबूल फरमाए भाई, ये तो फिर मेरे सगे भाई माशाल्लाह, अल्लाह ताला इनकी उम्र में बरकत अता फरमाए, अल्लाह इनको मैंने कह दिया ना इंशाल्लाह जन्नत में जाएंगे, इनका दामन में पकड़ने वाला, और अल्लाह हम सबको जन्नत में फिरदौस नसीब फरमाए। पर मेरे दोस्तों अब मैं सूरह नज़्म की कुछ आयतें पढ़कर आपको सुना दूं, उसके बाद में मैं सुना दूं ना, आपको तैयार होना। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى أبن حقو سبامو एक सूरत पढ़कर सुना देता हूँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم القارعة
ما القارعة القارعة ما القارعة وما أدراك وما أدراك أدريك ما القارعة ما القارعة وما أدراك أدريك وما أدراك أدريك ما القارعة وما أدراك أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية فأمه هاوية فأمه هاوية وما أدراك أدريك وما أدراك أدريك ما هي وما أدراك أدراك أدريك ما هي نار حامية نار حامية صدق الله العلي العظيم. سب درود شریف پڑھ لیں اور جن جن لوگوں کے بارے میں کہا ہے بھائی سب کے لیے ہم دعا کریں گے ان شاء اللہ. بھائی ایک بات میں بتا دوں, ہمارے بھائی نے یہ بھی تقاضا رکھا تھا, میں بھاگا کر رہا ہوں, ایک بھائی نے تقاضا رکھا تھا کہ مولانا سب سے ملاقات کر کے جانا, لیکن میرے دوست آپ ہی بتاؤ یہ جو مجمع دائیں بائیں آگے پیچھے ملاقات کرنا میرے دوستو میں سمجھ رہا ہوں کہ بڑا مشکل معاملہ. اتنا ضرور ہے میں آپ کو یاد کروں گا, آپ مجھے یاد کرو گے. اور میں تو ایک بات کہتا ہوں بھائی, یاد کرنا کسی عالم کو یاد کرنا کوئی کمال نہیں, اس نے جو بات کہی اس پر عمل کرنا بہت بڑا کام. ارے کہو نا, میں تو سمجھتا ہوں میری ملاقات میں وہ آدمی کامیاب ہو گیا کہ جو حضرت حسین کے دامن کو پکڑے گا ان شاء اللہ. ارے پکڑو گے ان شاء اللہ, نمازیں پڑھو گے ان شاء اللہ. خیر میرے دوستو, میں ملاقات کی آپ سب سے معذرت چاہتا ہوں بھائی, مجھے معاف کرنا, مجمع کو دیکھتے ہوئے معافی چاہتا ہوں. بھائی وہ تو مولانا آپ کے بھی کوئی بڑے بھگوان ہوں. خیر میرے دوستو, ایک کام کرے بھائی, اتنا لمبا چوڑا مجمع ہے, ایک کام کرے بھائی, نہ تمہاری نہ میری, اس چھوٹے چھوٹے بچے سے میں ملاقات کروں گا, بڑا کوئی ملاقات نہیں کرے, ٹھیک ہے نا بھائی؟ ہاں بھائی بچے آگے آگے ابھی سے آگے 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 ماشاء اللہ, ابھی ملاقات نہیں, ابھی ملاقات نہیں, دعا کے بعد ملاقات, ابھی بیٹھ جاؤ ماشاء اللہ. آگے بھائی جو یہ سرکل میں دیکھا بچہ, بس ملاقات بچوں سے ملاقات کر لیا, سمجھو آپ سے ملاقات کر لیے, تو بڑا بھائی ملاقات کے لیے نہیں آئے گا. چھوٹے چھوٹے بچے بھائی بھائی جو جگہ پر بیٹھے بیٹھے رہو, جو اپنی جگہ پر بیٹھے بیٹھے چھوٹے چھوٹے بچوں سے ملاقات. بھائی یہاں کے ذمہ دار کون ہے؟ حافظ عبد الغنی صاحب کا, اور ہمارے مولانا بھائی آپ لوگ ذرا ترتیب سے بچوں کو, کوئی بھائی دھکا بچوں کو نہیں مارے گا, سب لوگ راستہ اس طرف سے پکڑیں گے. اور درود پاک کون تقسیم کرنے والا ہے بھائی؟ درود پاک کون تقسیم کرنے والے کھڑے ہو جائے بھائی, ہاں درود پاک بھائی کسی کو دے دو, وہ وہاں کنارے پر تقسیم کرے تاکہ بچوں کے ساتھ کوئی الجھن نہیں. دو چلے گئے تو ٹھیک ہے, تو اس طرف کسی کو دے دو بھائی, یہ بچے ایک طرف سے ملاقات کریں گے, باقی کوئی بڑا نہیں. بیٹھے رہو سب سے ملاقات, سب بچے سے ملاقات ہوگی, بیٹھے رہو دعا کرو, پہلے دعا, دعا کے بعد, دعا کے بعد. بھائی چلو بھائی دعا شروع کرنا ہے, پہلے سب لوگ دعا کرو بھائی, جو معصوم معصوم بچے یہاں پر بیٹھے ہیں, دعا کرو اللہ ان بچوں کو حافظ کامل بنائے, اللہ ان بچوں کو عالم باعمل بنائے,
لیکن میں تو آج محرم کے مہینے میں دعا کرتا اللہ تمام بچوں کو حسینی بچہ بنائے، اللہ تمام بچوں کو حسنی بچہ بنائے، اللہ تمام بچوں کو علی کا جذبہ عطا فرمائے، اللہ تمام بچوں کو ہمارے آقا کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ چلو بھائی ذرا صحیح صلی اللہ علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم انك ملك مقتدر ما تشاء من امر يكون، اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير، تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب، اللهم يا ذا الكرم الراحمين يا اكرم الاكرمين يا اول الاولين يا اخر الاخرين يا خير المسؤولين يا مجيب الداعين يا فاطر السماوات والارض يا عالم الغيب والشهاده يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات يا حل المشكلات انك سميع قريب مجيب الدعوات، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من المحسنين، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، يا الله ما غناكم عفوا، يا الله ما غناكم عفوا، يا الله يا الله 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 معاف کر دینا، اللہ ہمیں معاف کر دے گا، اللہ بہت گناہ گار ہوں، اللہ معاف کر دے، اے مولا معاف کر دے مولا، اے اللہ تو ہمیں معاف کرنا، اللہ اتنا بڑا مجمع ہے کہ اللہ تو بتا مولا اتنا بڑا مجمع اگر کسی رئیس کے گھر پر چلا جاتا اللہ وہ رئیس کو بھی رحم آ جاتا، اللہ یہ اتنا بڑا مجمع کسی کے سامنے رہتا تو وہ سامنے والے کو رحم آ جاتا، اے اللہ تو ارحم الراحمین، اللہ تو اکرم الاکرمین ہے، اے اللہ تو رحیموں کا رحیم ہے، اے اللہ تو کریموں کا کریم ہے، اے اللہ تو وہ داتا ہے کہ میرے در سے کوئی خالی نہیں جاتا، اے اللہ آج ہم سب گنہگار تیرے دروازے پر آئے ہیں مولا، مجرم بن کے آئے ہیں مولا، ہم پاپی بن کے آئے ہیں مولا، اللہ معاف کر دے، اللہ معاف کر دے، اللہ معاف کر دے، اللہ معاف کر دے، اے اللہ اللہ مجھے معاف کر دے، اللہ مجھے معاف، اللہ فاطمہ کی داستان سنانا بہت آسان، اللہ علی کی داستان سنانا بہت آسان ہے، اللہ میں نے سنا دیا مولا، علی کے بارے میں سنایا، فاطمہ کے بارے میں سنایا، لیکن اللہ ان کے دلوں پر کیا گزرتی ہوگی مولا، ان کے دلوں پر کیا گزرتی ہوگی مولا، پھر اللہ اے اللہ وہ فاطمہ کا چوتھا دن کے فجر کی نماز میں بیٹھ کر گیا ہوگا، اور نبی جب آئے تھے مولا باپ کو بیٹی دیکھ کر کیا عالم ہوا ہوگا، اے اللہ بیٹی کے نے ابا کو دیکھا ہوگا تو کیا عالم ہوگا، اللہ وہ بیٹی فاطمہ تھی، اللہ وہ بیٹی فاطمہ تھی، ہماری بھی بیٹیاں ہیں مولا، اے اللہ وہ بیٹی فاطمہ تھی، جب نبی کے قدم مبارک کو پکڑ لیا ہوگا اللہ وہ نبی کے دل پر کیا گزری ہوگی، اللہ بیٹی نے باپ کے پاؤں کو پکڑا ہوگا باپ کے دل پر کیا گزری ہوگی مولا، اور اللہ وہ بار کے رحمت للعالمین تھا، اللہ وہ بار کے رحیم تھا، اے اللہ وہ فاطمہ نے پاؤں پکڑ کے رویا ہوگا، ابا نے گلے لگایا اور کہا تھا بیٹی تو بیٹی مصلی واپس رکھ دے، اللہ میری امت کو معاف کر دے گا، اے اللہ ہمیں معاف فرما دے، اے اللہ ہمیں معاف فرما دے، اللہ ہمیں تو وہ بھی یاد ہے مولا، وہ کہنے سے رہ گیا مولا لیکن ہمیں یاد ہے مولا، ہمیں یاد ہے مولا، ایک دن صبح میں بیٹی فاطمہ آ گئی تھی، اللہ ایک دن صبح میں بیٹی فاطمہ نبی کے دروازے پر آ گئی تھی اور نبی کا دروازہ کھٹکھٹایا تھا، ابا نے دروازہ کھولا، کہا بیٹی صبح صبح کیوں آ گئے، اے بیٹی صبح صبح ابا کے پاس کیوں آئے، اے اللہ فاطمہ نے اپنے دامن سے روٹی کا آدھا ٹکڑا نکالا تھا، کہا ابا ایک روٹی نہیں تھی، ابا ایک روٹی ملی تھی کھا رہی تھی، آدھی روٹی کھا گئی، یہاں آیا بیٹی تین دن کی بھوکی تھی آدھی روٹی کھا لی، تو ابا چار دن کے بھوکے آدھی روٹی ان کو پہنچا دو، ابا وہ آدھی روٹی دینے آئے ہو، ابا آدھی روٹی دینے آئے ہو، اے اللہ وہ نبی کا کیا عالم تھا، بیٹی فاطمہ کو گلے لگا رہا، بیٹی فاطمہ کو گلے لگا رہا، اور کہا بیٹی میں تیرا حق ادا نہ کر سکا تو میرا حق ادا کر کے چلی گئی، اے اللہ اے اللہ اے اللہ، اے فاطمہ کے صدقے ہمیں معاف کر دے،
مولا فاطمہ کے صدقے معاف کر دے, مولا فاطمہ کے صدقے معاف کر دے, اللہ فاطمہ کے صدقے معاف فرما دے, اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے, اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اللہ وہ نبی کے نواسے نے جو کام کیا بہت مشکل کام کا بولا, بہت مشکل کام کا بولا, اے اللہ جس باپ نے اپنے بڑے بیٹے کے ہاتھ ٹکڑے کو دیکھا ہو, اے اللہ وہ حضرت حسین نزیر کا اللہ کاٹتا ہوگا, اے اللہ بڑے بیٹے کے ٹکڑے سامنے پھینکے گئے, اے اللہ حضرت حسین کا دل کیسا کاٹ گیا ہوگا, اے اللہ چھوٹا بیٹا گود میں شہید ہو گیا, اے اللہ چھوٹے بیٹے کے دماغ پر تیر لگا, چھوٹے بیٹے کے سینے پر تیر لگا, خون فوارا نکلنے لگا, اللہ وہ حسین کے دل پر کیا گزرتی ہوگی مولا, اے اللہ حسین کو وہ بیٹے کا رونا بھی یاد آتا ہوگا, بیٹے کا ہنسنا بھی یاد آتا ہوگا, وہ بیٹے کا دل دلانا بھی یاد آتا ہوگا, اے اللہ وہ حسین بیٹے کو سینے سے لگا دے, لیکن بیٹے نے دم توڑ دیا مولا, اللہ بیٹے نے دم توڑ دیا, اور اللہ اللہ وہ حسین حسین کا کلیجا کیسا کاپ گیا ہوگا, اے اللہ حسین سجدے میں تھے, اللہ حسین سجدے میں تھے, اللہ دو بازو کاٹ دیے گئے, دونوں ہاتھ کاٹ دیے گئے, اللہ سر مبارک پکڑ کے اٹھایا گیا, اے اللہ سینے پر سینے پر لوہے کی سلاخیں ماری گئی, اے اللہ اے اللہ گردن کو بدن سے جدا کر دیا, اے اللہ حسین کے صدقے معاف کر دے مولا, مولا معاف کر دے مولا, اللہ حسین کے صدقے معاف کر دے, اللہ نبی کا نواسا کیسا دل دلاتا ہوگا, وہ نبی کا نواسا دل دلاتا ہوگا, وہ قبر میں نبی کانپ رہے ہوں گے, اللہ وہ لانا کاٹتا ہوگا, وہ نبی کا نواسا دل دلاتا ہوگا, اللہ حسین کے صدقے معاف کر دے, معاف کر دے مولا, حسین کے صدقے معاف کر دے مولا, اللہ حضرت حسین کے صدقے معاف کر دے مولا, اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کرنا, اللہ معاف مولا تو نہیں سکتا مولا, ہم سمجھاتے ہو کمزور مولا, کمزور مولا تو نہیں سکتا مولا, آج کی رات مبارک رات ہے مولا, ایسا مجمع کوئی کر نہیں رہا مولا, اے اللہ اس میں کوئی تو تیرا ولی بیٹھا ہوگا, اے اللہ اتنا بڑے مجمع میں کوئی تیرا ولی بیٹھا ہوگا, اے اللہ کوئی تو تیرا لادنا بیٹھا ہوگا, سب سے میرے سے چند مارا اس کو معاف کر دے مولا, معاف بہت مہنگائی سے بولا, بہت گناہ کیا بولا, کہ اللہ رنگ مجھے نے بولا, تیری روٹی کھاتے کبھی مزاق اڑاتے بولا, اے اللہ اے اللہ قیامت کا دن ہوگا, اللہ قیامت کا دن آئے گا مولا, میں جانتا ہوں مولا, میں کسی کے بارے میں کچھ نہیں کہتا پگڑ دوں گا, میں ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں مولا, میں کسی کے بارے میں کچھ نہیں کہتا مولا, لیکن میں اپنے بارے میں کہتا ہوں مولا, قیامت کے دن پھر نبی کا آمنا سامنا ہوگا مولا, اللہ ایک طرف میں ایک طرف ہم ایک طرف تیرے نبی, اللہ وہ کیسا منظر ہوگا مولا, کیسا منظر ہوگا مولا, تیرے نبی ہمیں دیکھے, ہم تیرے نبی کو دیکھے, اللہ ہمارا نام اعمال سنے, اے اللہ بچا لے, اللہ بچا لے, اللہ نبی کے جان میں نام اعمال مت کھولنا مولا, مت کھولنا مولا, اے اللہ ہم جمیل ہو جائیں گے مولا, ہم رسوا ہو جائیں گے مولا, اللہ وہ نبی کھڑے گا, اللہ وہ تیرا لاجلا کہے گا, وہ تیرا راج دلارا کہے گا, اے اللہ وہ تیرا راج دلارا کہے گا, میرے امتی تیرے واسطے پیپر دو دو پتھر باندھے تھے, اے امتی تیرے واسطے پاؤں کو لہو لہان کیا تھا, اے امتی تیرے واسطے منہ مبارک میں زخمی کیا تھا, اے اللہ وہ نبی کہیں گے تین میل تک میرے پاؤں پر پتھر مارے گئے, تین مائل تک میرے پاؤں پر پتھر مارے گئے, میں ماں پاؤں پکڑ کے بیٹھ جاتا, لوگ مجھے اٹھاتے تھے, چکا مارتے تھے, تین پاؤں پر پتھر مارتے, امتی تیرے واسطے بہت پتھر کھائے, اور تجھے آج تک میرا چہرہ بھی نہیں پسند آیا, تجھے آج تک میرا چہرہ نہیں پسند آیا, اللہ بات کر لے, اللہ نبی کہیں گے میرے چہرے میں کون سا ڈبا تھا, میرے چہرے میں کون سا داغ تھا, اللہ وہ نبی کہیں گے, اللہ وہ نبی کہیں گے تجھے میرا چہرہ بھی اچھا لگا, آج مجھے بھی میرا چہرہ نہیں ملتا, اللہ بچا لے, اللہ بچا لے, اللہ بچا لے, اللہ معاف کر دے, اللہ لوگ تیرے نبی کے چہرے سے شرما رہے مولا, اس کو پہلے کیسے کرے مولا, اللہ میرے بھائیوں کو ہدایت دے دے, اللہ ہم کو ہدایت دے دے, اللہ مجھے بھی ہدایت دے دے, میں بھی گنہ گار مولا محتاج مولا, اللہ ہم سب کو ہدایت دے دے مولا, کہ اللہ روتے کی محبت میں ہاتھ اٹھے مولا,
اے اللہ روتے کی محبت میں ہاتھ اٹھے رہے, نماز پڑھنے کے وعدے ہوئے ہیں مولا, اللہ نمازی بنا دے, اللہ نمازی بنا دے, اللہ نمازی بنا دے, اللہ یہ آٹھ بیانوں کو قبول کر لے, اللہ اس کے بدلے اس پورے سورت والے کو نمازی بنا دے, اللہ ہم سورت والوں کو نمازی بنا دے, ہم سورت والوں کی سورت نبوی بنا دے, ہم سورت والوں کو نبی کی سورت عطا فرما دے, کہ اللہ ہمیں تیرا لاجلہ بنا دے, اللہ ہمیں اپنا بنا لے, اللہ بڑی مبارک گھڑی ہے مولا, بہت مبارک گھڑی مولا, ہماری ماں کو معاف, ہماری ماں کو معاف کر دے اللہ, ہماری ماں کو معاف کر دے, ہمارے ابا کو معاف کر دے اللہ, ہماری ماں کے ہمارے اوپر بہت احسان ہے, ہماری ماں کے ہمارے اوپر بہت احسان ہے مولا, ہمارے ماں باپ کی عمر میں برکت عطا فرما, ان کو تندرستی عطا فرما, ان کو صحت عطا فرما, کہ اللہ اس مجلس میں بہت سے میرے بھائی بیٹھے ہیں, کسی کی ماں کا انتقام نہیں کرتا, کسی کے ابا کا انتقام, بچوں کو بال اٹھاتی ہے مولا, اللہ یہاں بچے بیٹھے ہیں, ماں یاد آتی ہے مولا, ماں کا بولنا چلنا باتیں کرنا, اللہ مرحوم باپ یاد آتے مولا, اللہ اللہ اللہ, اللہ ان کی قبر کو روڑ کے بھر دے, اللہ محرم کی رات میں مولا ان کی قبر میں اجالا کر دے, اللہ ان کی قبر میں اجالا کر دے, ان کی قبر میں نعمتیں لٹا دے, اللہ ان کی قبر میں جنت کا بچھونا بچھا دے, اور اللہ محرم کی رات کے لیے کہا مسکین مولا, جن کی ماں کا انتقال ہو گیا, جن کے ابا کا انتقال ہو گیا, اللہ ان کی قبر میں ابھی پیغام پہنچا دے, ابھی ابھی اللہ ابھی پیغام پہنچا دے کہ تیرا نالائق بیٹا تیرے لیے رو رہا ہے, اللہ ان کو بتا دے مولا قبر سے ہمارا چہرہ بتا دے, تیرا نالائق بیٹا رو رہا ہے, تیرا نافرمان بیٹا رو رہا ہے, اے اللہ ان کو قبر میں راضی کر دے مولا, اے اللہ میرے سر سے تعلیم کی عمر میں برکت عطا فرما, ان کے سائے عاقبت کو چادر قائم و دائم فرما, ان کے صحت اور تندرستی عطا فرما, ان کے فیضان کو عام اور کام فرما, ان کے فیضان کو جاری اور جاری فرما, اے اللہ تمام مسائل کرام کی عمر میں برکت عطا فرما, اے اللہ جن لوگوں نے یہ پروگرام رکھنے میں بہت محنتیں کی ہیں مولا, جانی محنتیں مالی محنتیں, اللہ میں جانتا ہوں مولا یہ پروگرام رکھنا آسان نہیں مولا, اللہ ان کو جنت الفردوس نصیب فرما دے, کروٹ کروٹ ان کی مقصد فرما دے, ان کے تمام جائز مقاصد کو پورا فرما دے, اے اللہ جتنے بیٹھے سب کو قبول فرما لے, ہماری ماں بہنوں کو قبول فرما لے, اے اللہ جو پریشان اللہ معلوم نے اتنا بڑا مجمع ماں بہنوں کا ہمارے بھائیوں کا, اللہ معلوم نے کون کتنا پریشان ہوگا مولا, بہت سے لوگ پریشان ہے مولا, پریشان ہے, کوئی بیوی سے پریشان, کوئی بچے سے پریشان, کوئی گھر سے پریشان, کوئی دکان سے پریشان, اللہ کچھ لوگ اتنے پریشان, اپنی پریشانی کسی کو بتا بھی نہیں سکتے مولا, اپنا دکھ کسی کو سنا بھی نہیں سکتے مولا, سب کی پریشانی دور فرما دے, یہ اللہ جو قرضے میں ڈوبے ہیں غریبی مدد سے قرضے کی ادائیگی کے سب کو فرما دے, جو بے اولاد ہے ان کا اولاد عطا فرما دے, اللہ جو اولاد والے ان کو اپنی اولاد کی صحیح تربیت کی توفیق عطا فرما دے, یہ اللہ تیرے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ٹوٹے, اے اللہ اولیاء کرام کے صدقے ٹوٹے, ہماری دعا کو قبول فرما, ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم, سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.